वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे। और बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़्तिदार का सवाल। इक़्तिदार का सवाल। दूसरी बात जो कफ़ार को सबसे ज़्यादा शक थी वो अंबिया अलैहिमुस सलावत वस्सलाम की अताअत थी। ये चीज़ उनके लिए पहली मुसीबत से भी ज़्यादा थी। वो अपने शख्सी इक़्तिदार को उस कदर ज़रूरी समझते थे कि अपने मुकाबले में किसी दूसरी के इक़्तिदार सख्त खतरे की नज़र देखते थे। उनको अंदेशा था कि कहीं पैगंबर का इक़्तिदार हमारे इक़्तिदार और हमारी शख्सियत को फना न कर दे। इसीलिए हर ज़माने की शख्सियत पसंद इंसान ही नबी की मुखालिफत करते और लोगों को नबी की अतबा से बाज रखते थे। उनके सामने ये सवाल उस कदर अहम था कि वो उस पर से बेदरीख खुदा के एक पैगंबरों की इज्जत को कुर्बान कर देना अपने लिए फ़ख्र ख्याल करते थे। वो सिर्फ ही की तौहीन को अपने लिए माया नाज नहीं समझते थे। नबी और नबी की मतवीन दोनों को जलील ख्याल करते थे और बाज़ दफ़ा अपने ईमान न लाने की वजूहात में उसका भी ज़िक्र किया करते थे कि भला हम ऐसे शख्स पर किसी तरह ईमान ला सकते हैं जिसके ऊपर बस्ती की जलील और जील लोगों ईमान लाएं। कालू अतुमीनो नौकावत वाकल अर्तुलूना। कफ़ार ने कहा है, हम आप पर ऐसे मोहम्मद किसे ईमान ले आए? आप पर तो मक्का या बस्ती की जलील लोग ईमान लाते हैं। आपकी मतवीन पैरवीकार तौर जील लोग हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना अगरचा अमा शबाकह के मुकाबले में एक रोशन ख्याल ज़माना समझा जाता है। दुनिया पहले से किस कदर मजहब हो चुकी है, लेकिन हम शख्सियत इक़्तिदार का सवाल उस ज़माने में भी मौजूद थी। अबू जहल और मसऊद सकफ़ी के मुकाबले में अब्दुल मुत्तलिब के पोते का इक़्तिदार बर्दाश्त नहीं किया जाता। उन दोनों शख्सियतों के मुकाबले में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक नातजुर्बाकार लड़का बताया जाता है और कहा जाता है कि बड़े लोग की मौजूदगी में नबू का इस्तिकाक और उसको कहकर मिल गए। अगर खुदा को कुरान नाजिल ही करना था तो फिर मक्के और ताइफ की इज्जत दार शख्सियतों को इसके लिए क्यों न मंतखब किया गया? लौला नज़ला हाज़ा कुरान अला रजुलिन मिनल क़रीबैन अज़ीम।
کیوں نہیں نازل کیا گیا ہے؟ یہ قرآن دو بستیوں کی عظیم شخصیت پر، بڑے لوگ پر بہرحال آباد و زاد کی قرآن اور زحال کا تقلید اور اپنے اقتدار کا بقا و تحفظ یہی ہے۔ یہی دو چیز تھے جنہوں نے کفار کو انبیاء پر ایمان لانے سے باز رکھا، اور وہ خدا کی ایک مقدس جماعت کے خلاف ہر قسم کی دل آزاری کے لیے آمادہ ہو گئے۔ مخالف کی وجوہ و اسباب خواہ کچھ بھی ہو، لیکن یہ واقعہ ہے کہ پیغمبروں کو ہر قسم کی تکلیف اور اذیت پہنچائی گئی۔ ان کی تابعین کی جان و مال کو خطرے میں ڈال کیا وہ ہر قسم کی روحانی اور جسمانی مصائب کے سامان ان کے لیے مہیا کیے گئے۔ ₹10 received on phone pay۔ وجہ تھی کہ ہر زمانے میں انبیاء نے اپنی قوم کے لیے کچھ نہ کچھ مدافعت کے سامان بہم پہنچائے اور ہر طریقے سے اپنی قوم کو اغیار روح جہنم کی دستاورد سے بچانے کی کوشش کی۔ یہ ایک ایسی فطری چیز ہے کہ صرف جماعت انبیاء ہی یہ قوم نہیں ہے، بلکہ ہر وہ رہبر اور لیڈر جو اپنے خیالات کی اشاعت کرتا ہے تو دوسری کی طرف اس کو اسی کی ضرورت ہے کہ جو لوگ اس سے مسکین کو قبول کریں، ان کی عزت کریں اور آبرد کو بھی غیروں سے بچائیں، ورنہ کوئی مسکین کی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ اسی ہی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت انبیاء کرام کو بھی بعض موقع پر جنگ و جدل کی نوبت آتی ہے۔ اگر دنیا ان کے مقدس کی خیالات کو نرمی کے ساتھ قبول کر لیتی ہے یا ان کی متبعین کو تکلیف پہنچانے، لوٹنے اور مارنے کی سبقت نہ کرتی، تو یہ جماعت قیامت تک بھی کسی کے خلاف قوت استعمال نہ کرتی۔ اس مختصر تمہید کے بعد میں یقین کرتا ہوں کہ اس شبہات کا ازالہ ہو گیا ہوگا جو آج کل مخالف اسلام کی جانب سے اسلام کی اس تعلیم پر کیے جاتے ہیں جس کا تعلق جنگی احکامات سے ہے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب لائک ضرور کر دیجیے گا، فالو بھی کر دیجیے گا۔ ایسی ویڈیو آپ کے پاس آتی رہے گی۔ کل میں یہ سناؤں گی حضور کا طرز عمل۔